इस वीडियो में हम एक टेबल की मदद से कंडीशनल सेंटेंसेस की मुख्तलिफ इकसाम के मुतालिक पढ़ेंगे और एग्जाम्पल्स की मदद से समझने की कोशिश करेंगे कि हर किस्म की कंडीशनल टाइप को किस मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर किस सूरत हाल में उसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये भी देखेंगे कि उसके इफ़ क्लॉज में वर्ब की कौन सी टेंस या फॉर्म इस्तेमाल की जाती है और उसके मेन क्लॉज के अंदर कौन सा वर्ब टेंस इस्तेमाल किया जाता है। इससे पिछली वीडियो में हम सीख चुके हैं कि तमाम कंडीशनल सेंटेंसेस के अंदर दो किस्म के क्लॉजेस पाए जाते हैं। एक कहलाया जाता है इफ क्लॉज, यानी जिसके अंदर लफ्ज इफ का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक डिपेंडेंट क्लॉज होता है। अगर इसे जुमले के शुरू में इस्तेमाल किया जाए तो उसके बाद कॉमा के निशान लगाने की ज़रूरत होती है। जबकि जुमले का दूसरा हिस्सा कहलाया जाता है मेन क्लॉज, जो कि एक इंडिपेंडेंट क्लॉज होता है। अगर मेन क्लॉज को जुमले के शुरू में इस्तेमाल किया जाए तो फिर कॉमा के निशान की ज़रूरत नहीं होती और इफ़ क्लॉज और मेन क्लॉज को आपस में यानी इनकी जगहों को आपस में तब्दील भी किया जा सकता है। यानी ये बोलने या लिखने वाले पर मुनहसर होता है, यानी उसकी मर्जी होती है कि वो इन दोनों क्लॉजेस में से किसको जुमले के अंदर पहले इस्तेमाल करना चाहता है। तो चलिए अब एक एक करके कंडीशनल सेंटेंसेस की टाइप्स के मुतालिक पढ़ते हैं। पहली टाइप कहलाई जाती है ज़ीरो कंडीशनल और इसका यूजेज क्या होता है, यानी इसे कब इस्तेमाल किया जाता है। इस किस्म के जुमले को जनरल ट्रूथ्स के मुतालिक बताने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी इस किस्म के जुमले किसी अमूमी हकीकत के मुतालिक बताते हैं। मिसाल के तौर पर अगर बर्फ़ को गर्म किया जाए तो वो पिघल जाती है, या फिर जब बारिश होती है तो घास भीग जाती है। तो ज़ीरो कंडीशनल तर्ज के जुमलों के अंदर इफ़ क्लॉज में जो वर्ब टेंस इस्तेमाल किया जाता है वो होता है सिंपल प्रेजेंट, जबकि मेन क्लॉज के अंदर जो वर्ब टेंस इस्तेमाल किया जाता है वो भी सिंपल प्रेजेंट ही की फॉर्म में होता है। वर्ब फॉर्म्स और टेंसेस के मुतालिक तफसील से समझने के लिए टेंसेस पर बनाई जाने वाली वीडियोस को देखना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद कंडीशनल सेंटेंसेस वाली वीडियो को देखना चाहिए ताकि कंडीशनल सेंटेंसेस को आसानी से समझा जा सके। तो इस तरह से एक ज़ीरो टाइप के जो कंडीशनल है उसके अंदर दोनों ही क्लॉजेस में जो वर्ब फॉर्म इस्तेमाल की जाती है वो सिंपल प्रेजेंट की फॉर्म में होती है। जैसे कि इससे पिछली वीडियो में हमने मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स को डिस्कस किया था। इनमें सबसे पहली एग्जाम्पल जो है ये एक ज़ीरो कंडीशनल है, क्योंकि इसमें जनरल ट्रूथ के मुतालिक बात की गई है और इसके दोनों ही क्लॉजेस के अंदर वर्ब्स जो हैं वो अपनी सिंपल प्रेजेंट फॉर्म में मौजूद हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं लफ्ज़ रेन्स, लफ्ज़ गेट्स या फिर गेट। और हमने पिछली वीडियो में ये भी डिस्कस किया था कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के तहत प्लूरल अल्फाज या वो लफ्ज़ जो कि सब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल होते हैं और वो प्लूरल होते हैं यानी तादाद में एक से ज़्यादा होते हैं, तो उनके साथ वर्ब की बेसिक फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जुमले का जो टेंस है या जुमले के उस हिस्से का जो टेंस है वो सिंपल प्रेजेंट ही कहलाया जाता है। लेकिन अगर कोई सिंगुलर लफ्ज़ सब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा हो, यानी कोई चीज़ या शख्स जो कि तादाद में सिर्फ एक हो, तो उसके साथ वर्ब की जो फॉर्म इस्तेमाल की जाती है वो सिंपल प्रेजेंट होती है। तो इस तरह से जुमले के इस हिस्से का भी जो टेंस है वो सिंपल प्रेजेंट कहलाया जाता है। तो इस तरह से ये जुमला क्या हो गया, ये है ज़ीरो कंडीशनल। अब पढ़ते हैं टाइप वन कंडीशनल के मुतालिक। इसका यूजेज क्या होता है, अ पॉसिबल कंडीशन एंड इट्स प्रोबेबल रिजल्ट, यानी एक ऐसी सूरत हाल जिसका खासा इम्कान हो कि ऐसा हो जाएगा और इसका नतीजा भी खासा यकीनी हो, यानी अगर ऐसा हुआ तो यकीनन उसके नतीजे में वैसा होगा। यानी ये एक ऐसी सूरत हाल है जो कि अभी हुई नहीं है लेकिन इसके होने के काफ़ी चांसेस हैं कि ऐसा हो जाएगा। तो इस किस्म की सूरत हाल के मुतालिक जब जुमला बनाया जाता है और उसके अंदर लफ्ज़ इफ़ का भी इस्तेमाल किया जाता है तो उसके इफ़ क्लॉज में जो वर्ब टेंस इस्तेमाल किया जाता है वो सिंपल प्रेजेंट की फॉर्म में होता है। वर्ब की सिंपल प्रेजेंट फॉर्म जो कि किसी वाहिद शख्स या चीज़ के साथ इस्तेमाल की जाती है उसे बनाना बहुत आसान होता है। वर्ब की बेसिक फॉर्म के आखिर में लेटर एस का इजाफा किया जाता है, जैसे कि रेन से रेन्स और गेट से गेट्स। तो टाइप वन किस्म के कंडीशनल जुमले के अंदर इफ़ क्लॉज में सिंपल प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि उसके मेन क्लॉज के अंदर सिंपल फ्यूचर टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। सिंपल फ्यूचर टेंस के अंदर लफ्ज़ विल का इस्तेमाल किया जाता है और इसके बाद जो वर्ब इस्तेमाल किया जाता है वो अपनी बेसिक फॉर्म में होता है, जैसे कि विल गेट।
مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں، یہ ہے ٹائپ 1 جملہ، مل کر اسے پڑھتے ہیں. If it rains today you will get wet. یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ if clause کے اندر جو verb استعمال کیا گیا ہے یعنی لفظ rains یہ ہے simple present form کے اندر، جبکہ اس کے main clause کے اندر جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، جو verbs استعمال کیے گئے ہیں will get، یہ مل کر بناتے ہیں simple future form. یعنی اس جملے کا جو main clause ہے یہ simple future tense کے اندر موجود ہے. اور اس جملے کو کس صورتحال میں استعمال کیا جا رہا ہے؟ ایک ایسی صورتحال میں جو کہ ابھی ہوئی نہیں ہے لیکن اس کے بارے میں خاصا یقین ہے کہ ایسا ہو جائے گا. جیسے کہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ایک شخص پیدل سفر کر رہا ہے اور اس کے پاس چھتری نہیں ہے اور بارش ہونے کا خاصا امکان ہے، تو اس کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ اگر آج بارش ہوئی تو تم بھیگ جاؤ گے. تو اس طرح سے یہ بن جاتا ہے ٹائپ 1 کنڈیشنل سینٹنس. اب دیکھتے ہیں ٹائپ 2 کنڈیشنل سینٹنس. اس کا یوزیج کیا ہے؟ A hypothetical condition and its probable result. hypothetical کا مطلب ہم پہلے ہی پچھلی ویڈیو میں ڈسکس کر چکے ہیں. اس سے مراد ہے unreal، یعنی ایک ایسی صورتحال جو کہ ہوئی نہ ہو اور اس کے بارے میں اندازہ لگایا جا رہا ہو کہ اگر ایسا ہوا ہوتا تو نتیجتاً ایسا ہوتا. تو اس قسم کی صورتحال کے متعلق بات کرنے کے لیے if clause کے اندر استعمال کیا جاتا ہے simple past form کا، جبکہ مین کلاز میں استعمال کیا جاتا ہے پریزنٹ کنڈیشنل یا پھر پریزنٹ کنٹینیوس کنڈیشنل کا. پریزنٹ کنڈیشنل کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ اس میں لفظ would اور اس کے ساتھ پھر ایک verb فارم استعمال کی جاتی ہے جو کہ اپنی بیسک فارم میں ہوتی ہے، جیسا کہ would get. جبکہ پریزنٹ کنٹینیوس کنڈیشنل کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ اس میں لفظ would اور اس کے ساتھ be کا بھی استعمال کیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو verb استعمال کیا جاتا ہے وہ اپنی present participle form میں ہوتا ہے، یعنی اس کے آخر میں letters ing کا بھی اضافہ کیا گیا ہوتا ہے، جیسے لفظ get سے بنتا ہے getting. تو would get ہے present conditional، جبکہ اور یہ اگزامپل کے طور پہ کہا جا رہا ہے get کی جگہ کوئی سا بھی دوسرا verb بھی ہو سکتا ہے، اور جبکہ present continuous conditional کے طور پر اگزامپل یہاں بتائی گئی ہے would be getting. اب اسی بات کو اگزامپل کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ہے ٹائپ 2 قسم کا جملہ، اسے مل کر پڑھتے ہیں. If it rained you would get wet. یعنی اگر بارش ہوتی تو تم بھیگ جاتے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جملہ ایک ہائپوتھیٹیکل یعنی ان ریئل صورتحال کے متعلق بات کر رہا ہے، یعنی اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو پھر نتیجتاً یہ ہو سکتا تھا. یعنی ایسا ہوا تو نہیں، لیکن if clause میں جو کنڈیشن بتائی جا رہی ہے یعنی بارش ہونے کا عمل، تو یہ عمل اگر ہو جاتا تو یقیناً اس کے نتیجے میں you would get wet یعنی تم بھیگ جاتے. تو اب اس ٹائپ 2 کنڈیشنل سینٹنس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ if clause کے اندر verb کی کون سی فارم استعمال کی گئی ہے. یہاں لفظ rained کا استعمال کیا گیا ہے جو کہ لفظ rain کا past participle ہے. ریگولر وربس کے پاسٹ پارٹیسپل بنانا بہت ہی آسان ہے. بیسک فارم کے آخر میں لیٹرز ای ڈی کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. تو اس طرح سے if clause کے متعلق اب ہم کہہ سکتے ہیں یہ سمپل پاسٹ فارم کے اندر موجود ہے، کیونکہ اس کے اندر ورب کی پاسٹ پارٹیسپل فارم کا استعمال کیا گیا ہے اور اس کے متعلق ہم تفصیل سے ٹینسز والی ویڈیو میں پڑھ چکے ہیں. اور اب دیکھتے ہیں مین کلاز کے اندر ورب کی کون سی فارم استعمال کی گئی ہے. یہاں استعمال کیا جا رہا ہے لفظ would کا، اور اس کے ساتھ جو ورب استعمال کیا گیا ہے وہ اپنی بیسک فارم کے اندر موجود ہے، یعنی would اور پھر get. تو جملے کا یہ حصہ یعنی مین کلاز جو ہے یہ اپنی فارم کے لحاظ سے کہلایا جائے گا کہ یہ پریزنٹ کنڈیشنل فارم میں بنایا گیا ہے. تو اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب کسی ان ریئل سچویشن کے متعلق بات ہوتی ہے اور اس جملے میں اس کے if clause کے اندر سمپل پاسٹ فارم کا استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ اس کے مین clause میں present کنڈیشنل کا استعمال موجود ہوتا ہے، تو پھر وہ جملہ کہلایا جائے گا ٹائپ 2 کنڈیشنل. اس کے علاوہ ٹائپ 2 کنڈیشنل کے طرز کے سینٹنس کے اندر اس کے مین clause میں present continuous کنڈیشنل کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور پریزنٹ کنٹینیوس کنڈیشنل کے استعمال کے لیے اس میں would be کے الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ورب استعمال کیا جاتا ہے وہ اپنی
پریزنٹ پارٹیسپل فارم میں موجود ہوتا ہے، یعنی اس کے آخر میں لیٹرز ING آتے ہیں. جیسے کہ یہاں یہ دوسرا جملہ بھی ٹائپ 2 قسم کا کنڈیشنل جملہ ہے. if it rained you would be getting wet، یعنی اگر بارش ہوتی تو تم بھیگ رہے ہوتے. تو جیسے کہ ٹینسز والی ویڈیو میں بھی ہم نے سیکھا تھا کہ جب پریزنٹ پارٹیسپل کا استعمال کیا جاتا ہے تو اس کا اشارہ کسی کنٹینیوس یعنی جاری رہنے والے عمل کے متعلق ہوتا ہے. تو اس طرح سے اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹائپ 2 کنڈیشنل سینٹنسز میں اس کے مین کلوز کے اندر یا تو پریزنٹ کنڈیشنل یا پھر پریزنٹ کنٹینیوس کنڈیشنل کا استعمال کیا جا سکتا ہے، جبکہ اس کے if کلوز میں ہمیشہ سمپل پاسٹ فارم کا ہی استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ تھیں کنڈیشنل سینٹنسز کی پہلی 3 اقسام جو کہ کہلائی جاتی ہیں زیرو کنڈیشنل، ٹائپ 1 کنڈیشنل اور ٹائپ 2 کنڈیشنل. اب ہم باقی کی 2 اقسام جو ہیں یعنی ٹائپ 3 کنڈیشنل اور مکس ٹائپ کنڈیشنل ان کے متعلق اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے. اب آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور جملوں کو لکھ کر پریکٹس کرنے کی کوشش جاری رکھیے.